अस्सलाम वालेकुम। सांस साकन थी बाय निमरा अहमद, एपिसोड 10। मैं मरना नहीं चाहती। शक्करपड़ियां पर मौजूद रेस्टोरेंट्स के सामने से गुजरकर रविश पर चलते हुए मैरियन ने इससे कहा था। रियान ने जवाब नहीं दिया और दाएं जानब घास पर खड़े मदारी और तमाशा दिखाते बंदर को देखता रहा। वो चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल के सिलसिले में पिंडी आया था। पिंडी से इस्लामाबाद आकर मैरियन से मिलने के बाद, इसे देखने के बाद रियान को लगा था कि अमान का डॉक्टर दुरुस्त कहता था। वो इसे आबोहवा की तब्दीली के लिए शक्करपड़ियां ले आया था, मगर मैरियन के मूड में कोई वाज़ेह फर्क न आया था। वो अब भी वैसे ही बुझी बुझी उदास और मजमहल लग रही थी। मुझे मौत से डर नहीं लगता था, मगर अब लगता है। ऊंची जाती रविश पर चलते हुए वो इसको खामोश पाकर बोली, क्यों लगता है? वो सामने देखते हुए पूछ रहा था। इसके पास मैरियन को तसल्ली देने के लिए अल्फाज ना थे, क्योंकि इसकी शक्ल से ही वो बता सकता था कि वो रियान आगे ना सोच सका। अब मुझे जिब्राइल का ख्याल आता है। वो रो नहीं रही थी, मगर आवाज में आंसू गालिब थे। मैं हूं ना। इसने दिलासा देने की नाकाम कोशिश की। तुम क्या कर लोगे? पथरीली रविश के ऐन दरमियान अचानक रुककर मैरियन ने इसकी तरफ देखकर पूछा तो निगाहें चुरा गया। वो यूं ही कुछ देर इसको देखती रही और फिर दोबारा से चलना शुरू कर दिया। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए फव्वारे के आगे बनी सीढ़ियों पर बैठ गए। दोनों के पास कहने को कुछ ना था और बहुत कुछ था। मुझे मौत से डर लगता है, मुझे खौफ आता है। इसकी आवाज भीगी सी थी। मुझे भी मौत से खौफ आता है, इसने एक जर्जरी लेकर कहा। इस वक्त रियान हैदर को लग रहा था कि इसके मरने पर वो खुद भी मर जाएगा और इसको इस जिंदा मौत से खौफ आता था। मैं मरना नहीं चाहती। ये बात वो शायद 7वीं दफा कह रही थी। रियान ने इसकी तरफ देखा। इसकी आंखें बेतहाशा जबत के बायस सुर्ख हो रही थी। रियान का दिल दुख कर रह गया। तुम नहीं मरोगी, इसने एकदम बेचैन होकर कहा। मैं मर जाऊंगी। अपने जर्द हाथों को मसलते हुए इसने आज जर्दगी से कहा। इसका चेहरा भी हाथों की मानींद जर्द हो रहा था। इसने मैरियन के सर्द हाथों को अपने हाथों में ले लिया। इसके हाथ वो अपने चेहरे के बिल्कुल करीब ले गया और इसके नाखूनों को देखने लगा। इससे नहीं मालूम कब और कैसे वो रो पड़ा। फिर वो अपनी आंखें सख्ती से रगड़ कर साफ कर रहा था। प्लीज डोंट, वो एकदम तड़प कर बोली और अपनी उंगलियों से इसके गालों पर मौजूद नमी को साफ किया। मर्द रोया नहीं करते। फिर लहजा धीमा करके बोली, तुम इसलिए रो रहे हो क्योंकि तुम्हें मालूम है कि मैं मर जाऊंगी। इसने जवाब दिए बगैर खामोशी से आंखें खुश की। मैरियन को लगा इसका जवाब असबात में है। इसने जवाब में कुछ कहे बगैर होले से इसका बायां हाथ थामा और रिंग नरमी से इसकी उंगली से निकालकर पीछे बहते फव्वारे में फेंक दी। तुम्हें नहीं लगता मैरियन तुमने कुछ खो दिया है? रिंग उतारकर? रिंग पहनने के बाद, शायद मैरियन ने थके थके लहजे में कहकर इसके कंधे पर सर रख दिया। मेरे बेटे का ख्याल रखना, इसे मेरी कमी महसूस ना होने देना। वो मेरा भी बेटा है मैरियन। मुझे लगता है कि जैसे वो मेरा और सिर्फ मेरा बेटा हो। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? वो अब रोते हुए कह रही थी, क्योंकि मैं इससे और तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैरियन बेआवाज सिसकियों से रोती रही। वो दोनों लाजवाब कर देने वाले वजूद जिनके आगे कोई ठहर नहीं सकता था, आज खुद कुदरत की सितम ज़रीफी के आगे ठहर नहीं सके थे। आज खुद बेबसी का नमूना बने लाजवाब होकर बेहरकत बैठे थे। दोनों को मालूम था आगे क्या होगा और दोनों इससे खौफजदा थे। 2 घंटे बाद से इसकी रिहाइश गाह पर छोड़ते वक्त इसकी मुलाकात शैंडलर आयर से हुई थी। इन दोनों को आमने सामने पाकर मैरियन बगैर कुछ कहे अंदर चली गई। तुम बेहुदा इंसान, तुम इसे मारना चाहते हो? हाँ, क्यों ख्याल नहीं रखते तुम इसका? अपनी नफरत और हकारत को जो वो आयर के लिए रखता था छुपा ना सका था। तुम हो कौन मुझसे ये पूछने वाले? मैं इसका भाई हूँ। तुम इसके मुतल्लिक मेरे आगे जवाब दे हो। वो चीख कर बोला, तुम जाओ और जाकर क्रिकेट खेलो, मेरा दिमाग ना खाओ। ये कहकर वो मुड़ने ही लगा था कि रियान इसे कंधे से पकड़कर इसका चेहरा अपनी जानिब किया। अगर मैरियन को कुछ हो गया तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। वो घुराया, मैं सचमुच तुम्हें शूट कर दूंगा। गुस्से में कहकर इसका कंधा छोड़ा और मुड़कर बाहर निकल गया। वो जानता था मैरियन का कैंसर आखिरी स्टेज पर है और ये जानलेवा साबित हो सकता है, बल्कि होगा। मगर इस हकीकत पर यकीन करने को इसने खुद को तैयार किया था, ना तैयार करने की कोशिश की थी। इसका अभी भी ख्याल था कि शायद मैरियन को बचाने की कोई सूरत निकल आए, शायद कोई मौजज़ा हो जाए, कोई अनहोनी रोनुमा हो जाए।
مگر اس کے چاہنے کے باوجود بھی ایسا کچھ نہ ہو سکا۔ کپڑے تبدیل کیے بغیر جب وہ میچ کے خاتمے کے بعد اس کی سرکاری رہائش گاہ پر اس سے ملنے گیا تو سب کچھ ختم ہو چکا تھا، کچھ بھی نہ بچا تھا۔ میڈ نے اسے کچھ کہے بنا اندر کمرے میں جانے دیا تو وہ بوجھل دل و دماغ کے ساتھ اندر چلا آیا۔ اس کا دل کہہ رہا تھا کہ آج کچھ ہونا ہے اور کچھ ہو کر رہے گا، اور وہ کچھ ہو چکا تھا۔ بستر پر لیٹی میرین کے قریب کرسی پر ڈاکٹر بیٹھا تھا، جبکہ ایک نوکرانی اور ایک میڈ دائیں جانب کھڑی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر سوائے میرین کے ان تمام نفوس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ ریان نے دروازہ اپنے پیچھے بند کیا اور خاموشی سے دھیرے دھیرے چلتا ہوا ان کے قریب آ گیا۔ کیا ہوا ہے میرین کو؟ سوالیہ نگاہوں سے فرانسیسی ڈاکٹر کا چہرہ دیکھتے ہوئے اس نے پوچھا۔ طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی میڈم کی، ڈاکٹر کے بجائے نوکرانی نے جواب دیا۔ ہم نے فوراً مسٹر آئر کو اطلاع دی مگر وہ پریس کانفرنس میں تھے، پھر میں نے خود ڈاکٹر کو بلا لیا مگر وہ فقرہ ادھورا چھوڑ کر رونے لگ گئی۔ وہ جہاں تھا وہیں کھڑا رہ گیا۔ اسے لگا وہ کبھی ہل نہیں سکے گا، کبھی حرکت نہیں کر پائے گا۔ اسے لگا وہ پتھر کا بت بن چکا ہے۔ بننے سے پہلے مسز آئر نے اپنے بیٹے سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی تھی مگر جب تک میڈ جبرائیل آئر کو لے کر آئی وہ انتقال کر چکی تھی۔ ڈاکٹر نے اپنے جوتوں کو دیکھتے ہوئے بتایا، آپ پلیز اس کمرے سے چلے جائیں۔ ریان نے التجا کی تھی اور زندگی میں پہلی بار اس نے یوں بے چارگی سے التجا کی تھی۔ نوکرانی نے آنسوؤں کے درمیان کچھ کہنا چاہا مگر ڈاکٹر نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا اور باہر چلنے کا اشارہ کر کے خود اپنی نشست سے اٹھ کر دروازے کی جانب بڑھا۔ جب کمرہ خالی ہو گیا تو ریان نے ایک نظر میرین پر ڈالی جس کے چہرے پر کمبل تھا اور آگے آ کر اس کے چہرے سے کمبل اتارا۔ اس کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید تھا اور گردن ایک طرف کو ڈھلکی ہوئی تھی۔ ریان نے اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کے ماتھے کو چھوا، وہ یوں تھا جیسے برف ہو یا ٹھنڈا۔ اس نے دیکھا اس کے ماتھے پر رکھی اس کی انگلیاں ہولے ہولے لرز رہی تھیں۔ اپنا ہاتھ اب اس نے میرین کے دائیں اور پھر بائیں گال پر رکھا، وہ بھی آئس برگ کی طرح۔ پھر اس نے اس کا دایاں ہاتھ تھام لیا اور دو زانو ہو کر بیڈ کے ساتھ لگ کر زمین پر بیٹھ گیا۔ میرین، اس نے دھیمی آواز میں اپنی بچپن کی ساتھی کو پکارا مگر وہاں خاموشی تھی۔ جواب تو دو، بے شک ہمیشہ کی طرح کوئی آؤٹ سٹینڈنگ قسم کا جواب مت دینا مگر کم از کم اتنا تو بتا دو کہ اس سے کچھ کہا نہ گیا۔ کوئی چیز ہولے ہولے اس کے چہرے کو گیلا کر رہی تھی۔ میرین، دیکھو تمہیں میرا یوں تمہارا نام بگاڑنا برا لگتا تھا نا، دیکھو اب میں تمہیں تمہارے نام سے پکارتا ہوں۔ میری اینی فیونا آئر، پلیز اٹھ جاؤ۔ میں وہ وقت واپس لانا چاہتا ہوں جب ہم شرارتیں کرتے تھے، بچوں کے بیگز میں مرے ہوئے کیڑے مکوڑے ڈال دیتے تھے، ربڑ کے چوہوں اور سانپوں سے جونیئرز کو ڈراتے تھے، فٹ بال میچز کے دوران مجھے سپورٹ کرنے کے لیے تو مخالف ٹیم کے کھلاڑیوں کی آنکھوں میں آئینے کے ذریعے روشنی مارتی تھی، اپنے سے پنگا لینے والوں کو سیدھا کر دیتے تھے، جو ہمارے ساتھ برا کرتا تھا اسے سبق سکھا دیتے تھے مگر آج میں تمہاری موت کا بدلہ کس سے لوں، کس کو سبق سکھاؤں؟ اس نے اس کا سرد ہاتھ آہستہ سے چوم لیا۔ اس کے چہرے پر بہتے آنسو میرین کی انگلیوں کو نم کر چکے تھے۔ تمہیں یاد ہے میرین، ہم نے کیمسٹری کے ٹیچر سے ایک مذاق کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ میں کرکٹر بنوں گا اور سب کتنا ہنسے تھے۔ ڈینیل نے کہا تھا وہ فٹ بالر بنے گا اور سب اس سے بھی زیادہ ہنسے تھے۔ پھر تم نے کہا تھا اگر تم ڈاکٹر نہ بن سکی تو مریض بن کر ڈاکٹرز کی خدمت کرو گی، اور اس وقت ہم چاروں پر خدا ہنسا تھا۔ اس نے میرین کا بے جان ہاتھ چھوڑ دیا اور اس کے بیڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ آنسو اس کی آنکھوں سے نکل کر چہرے پر پھسلتے جا رہے تھے، اور میں سوچتا ہوں میرین اس وقت خدا کتنا ہنسا ہوگا۔ بھائی میرے فرینڈ کی شرٹ سائن کر دینا۔ ہیشم نے منہ بسور کر درخواست کی، اور وہ جو لاسٹ ٹائم میں نے شرٹس کا پلندہ اور آٹوگراف بکس کا ڈھیر سائن کیا تھا وہ کن کا تھا؟ ریان نے کچھ جلا کر پوچھا۔ وہ بھی فرینڈز کا ہی تھا، اس نے کچھ کھسیانہ سا ہو کر جواب دیا۔ تو ان سے کہو کہ انہی پر قناعت کریں۔ اس نے حتمی لہجے میں بات ختم کرنا چاہی۔ کم آن رونی، کر دینا سائن۔ علی نے اس کی حمایت کی تو وہ خوش ہو گیا۔ میرین کی موت کے 7 ماہ بعد اس شام پہلی دفعہ ریان نے ہنس کر بات کی تھی، ورنہ ان 7 ماہ میں وہ جس ناقابل بیان اذیت سے گزرا تھا اسے لگتا تھا دنیا بس ختم ہو گئی ہے۔ اب اس کا دل کرتا تھا وہ فیملی کے ساتھ وقت گزارے، اسی لیے میرین کی موت کے بعد دوسری مرتبہ وہ کراچی آیا تھا۔ اس شام وہ تینوں بھائی لان میں بے ڈنگے انداز میں بیٹھے تھے، جس کا مطلب تھا تینوں کی طبیعت درست ہے۔ علی سفید میز پر براجمان اپنے موبائل سے کھیل رہا تھا، ہیشم کرسی سے
टेक लगाए घास पर बैठा था, जबकि वो अपनी बिल्ली नैन्सी को सीने पर लिटाए लश ग्रीन घास पर लेटा हुआ था। अली, तेरी कोई साबका दोस्त आ रही है बेटा, हिसाब किताब लेने, अब तो संभाल इसको, कहकर रेयान सीधा होकर बैठ गया और अपनी तरफ आती लड़की को देखने लगा। अली ने बुरी तरह चौंक कर सर उठाया और इसे देखकर नफी में सर हिलाया। मेरी कुछ नहीं लगती ये, इसने सरगोशी में रेयान से कहा। इतने में चौकीदार करीब आ चुका था। साहब, ये लड़की कहती है मुझे रेयान हैदर से मिलना है। चौकीदार ने अपने पीछे खड़ी कदरे घबराई लगने वाली कॉलेज यूनिफॉर्म में मलबूस 19-20 बरस की लड़की की जानिब इशारा किया। तुझसे हिसाब चुकाने आई है बेटा, अली ने मध्यम आवाज में इससे कहा। मोबाइल फोन बंद करके मेज पर रख दिया। जी फरमाइए। बिल्ली को छोड़कर रेयान उठ खड़ा हुआ और मतानत से पूछने लगा, आप रेयान हैदर है ना? अपनी घबराहट पर काबू पाकर वो खुशी और जोश के मिले जुले तासरात से पूछने लगी, शक है आपको? अली मुस्कुराहट दबाते हुए बुड़बुड़ाया, जी मगर मैंने आपको पहचाना नहीं, वो कदरे उलझ कर बोला। मैं मिनाहल बुखारी। इसने जट अपना तारुफ कराया। रेयान ने गड़बड़ाकर अली और हैशम की जानिब देखा, जो दिलचस्पी से तमाशा देखने के लिए खड़े हो गए थे। वो दोनों इस तमाशे के आदी थे, महज रेयान नहीं जानता था। रेयान ने इसकी तरफ देखा और अबरू उठाकर पूछने लगा, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? मैं आपसे शादी करने आई हूँ। शादी? मुझसे? हैरत के आलम में हकलाते हुए इसने अपनी जानिब इशारा किया तो इस लड़की ने जट सर हिला दिया। रेयान ने इमदाद तलब निगाहों से पीछे खड़े अली और हैशम को देखा, जो हंसी दबाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। मगर वो मैं आपसे किस तरह शादी कर सकता हूँ? इसने बेचारगी से मनाहल बुखारी को मुखातिब करके पूछा। जिस तरह करते हैं, लड़की ने मासूमियत से हल बताया तो इससे पेशतर के वो अपना सर पकड़ लेता। अली ने जट मुदाखलत की, ऐसा है मिस बुखारी कि रेयान की तो हम शादी कर रहे हैं। जिस रसान से अली ने इसको बताया, रेयान का जी चाहा इसको गले लगा ले। नहीं प्लीज देखिए, मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ, सिर्फ और सिर्फ आपसे। मैंने आपकी तस्वीर से अपनी 3 स्क्रैप बुक्स भर रखी हैं। मेरे कमरे में आपके दर्जनों पोस्टर्स लगे हैं। आई रियली लव यू। अली के बजाय रेयान को मुखातिब करके वो जज्बाती अंदाज में कही जा रही थी, आपकी शादी रेयान से हो सकती है, मगर इसके लिए कुछ शराइत तो जवाबत है। अली ने इसकी बात काटकर जल्दी से कहा, आपको शादी के बाद रेयान के साथ अफ्रीका के जंगलात में रहना होगा, शिकार करना सीखना होगा, क्योंकि वहां खाने को आपको खरगोश और हिरन वगैरह मिलेंगे। रंग आपको अपना काला करना होगा, दांत 1-2 तड़वाने होंगे, पानी के बजाय नारियल के पानी पर गुजारा करना होगा। रेयान के लबों पर एक धीमी सी मुस्कान बिखर गई और वो मौका पाकर खिसक गया। हैशम भी इसके पीछे हो लिया और दोनों इकट्ठे ही लाउंज में दाखिल हुए, जहां मम्मा और रानिया कपड़ों के किसी डिजाइन में उलझी दिखाई दे रही थी। मम्मा, रेयान ने सेंट्रल टेबल पर रखे प्याले में से मछली और कटी हुई गाजर का टुकड़ा उठाते हुए इनको मुखातब करके कहा, अली ने इस लड़की से झूठ बोला है कि मेरी शादी होने वाली है। इसने झूठ नहीं बोला, मैंने और रानिया ने वाकई तुम्हारे लिए एक लड़की ढूंढी है, बल्कि हमने तो रिश्ता भी तय कर दिया है। उन्होंने इसे मतला क्या? वाट? मुझसे पूछे बगैर ही? लो, तुमने खुद ही तो अपनी शादी का फैसला मेरे हाथ में दिया था, भूल गए क्या? नहीं, वो तो आप बेशक मेरा रिश्ता कर दे, जिससे चाहे कर दे, मगर मुझे एक दफा दिखा तो दें कि कौन है, कैसी है। कहीं अनिया की तरह खौफनाक सूरत हुई तो मैं इसे देखते ही बेहोश हो जाऊंगा। अनिया को देखकर इसने आखिरी फिक्रा कहा था। अनिया ने सुनने के बावजूद भी कोई कमेंट पास करने से गुरेज किया। अच्छी खासी शक्ल की है वो, बल्कि बेहद खूबसूरत। इसके करीब बैठते हुए अली ने टोकते हुए कहा, पर है कौन? रेस्टलेस रोनी ने बेचैनी से पूछा। अंकल दाऊद की बेटी। प्याले से गाजर उठाते हुए अली ने जवाब दिया, इनकी तारीफ। डैड के इतने अच्छे दोस्त है, जानते नहीं हो तुम? मैं कोई डैड की टेलीफोन डायरेक्टरी हूं, जो मुझे इल्म होगा। वो बुरा मानकर बोला, अरे बेटा, रिया को तो जानते हो ना, दाऊद भाई की बेटी हारिया इसकी बात कर रहे हैं। मम्मा ने रिसानिया से बताया तो वो सोच में पड़ गया। हारिया को जानता था, फैमिली डिनर्स पर अक्सर मुलाकात हो जाती थी। वो टेनिस बहुत अच्छा खेलती थी, वो इसके खेल का मदार था। वो खूबसूरत थी, नाइस थी, बाअखलाक थी, अमीर थी। वाकई हारिया मलक हर लिहाज से परफेक्ट थी। रेयान ने एक धीमी मुस्कान के साथ सर इस्बात में हिलाकर गोया मम्मा को अपनी रजामंदी का यकीन दिलाया। मगर मम्मा, वो वाकई खूबसूरत है ना? मतलब कहीं अनिया की तरह मेकअप थोपकर तो नहीं? इसका फिक्रा मुकम्मल होने से पहले ही अनिया ने कुशन उठाकर इसके सर पर दे मारा था। क्यों, सच बर्दाश्त नहीं हुआ क्या? वो अभी तक इसे चिढ़ाने से बाज नहीं आया था। उफ रोनी, तुम कितना बोलते हो। मम्मा ने सर दहा भरकर
तासुफ अंगेज लहजे में कहा, सही कह रही हैं। गाजर कुतरते हुए अली ने फौरन मम्मा की तायीद की। तुम्हारे फादर इन लॉ से ये आदत चुराई है, समझे? वो कुछ फखर से गर्दन तान कर बोला तो अली धीरे से हंस दिया। हाँ, जुल्फी भी बहुत बोलता था। मम्मा किसी गैर मरई नुक्ते पर निगाहें जमाए यादों के दरीचे खोलने लगी। मैं इसे बहुत मना करती थी कि कम बोला करे, मगर वो कहता था तुम मुझे खामोश नहीं करा सकती। फिर जिस दिन मैंने इसकी खामोश मैयत देखी, मैंने सोचा था जुल्फी आज चुप हो गया है। मम्मा की उदासी में कहे गए जुमलों से माहौल सोगवार और पसमर्दा हो गया। फिजा को खुशगवार बनाने के लिए रियान ने फौरन मुदाखलत की, चले फिर आप मुझे भी खामोश नहीं करा सकती, मैं भी अब ऐसे ही चुप हूंगा। रियान, मम्मा ने दहल कर इसे देखा था, ऐसे कहते हैं मेरे खुदा जरा भी जुबान पर कंट्रोल नहीं है, तुम्हें यूं बदफाल निकालते हैं मुंह से। वो खफगी से इसे गूर रही थी, मजाक कर रहा था। मम्मा आप भी क्या 16 साल की लड़की की तरह सीरियस हो जाती हैं। इसने जल्दी से अपनी नरम मजाज माँ के गुस्से को कम करना चाहा। वैसे मम्मा इस उम्र में भी आप लड़की ही लगती हैं। अली ने भी फौरन जुमला दिया, जरा डैड के साथ बाहर जाएं, कहीं लोग पूछेंगे अंकल ये लड़की कहाँ से उड़ाई है। इसके अंदाज पर मम्मा समेत सब हंस दिए। मदन दस्तक पर इसने आंखों पर रखा बाजू हटाकर अध खुले दरवाजे में खड़ी रानिया को देखा तो फौरन उठ बैठा और एक इस्तकबालिया मुस्कुराहट से इसको अंदर आने का कहा। मैं समझू तुम सो गए, मगर लाइट ऑन देखी तो सोचा तुमसे चंद बातें करती जाऊं। सो तो नहीं रहे थे ना? कमरे में दाखिल होकर इसके करीब आते हुए उन्होंने अपने आने की वजाहत कर दी। जी नहीं, रियान ने जवाब दिया। वो अगले रोज दौरा इंग्लैंड के लिए लंदन बकिया टीम के हमरा रवाना हो रहा था। कभी घर भी रहा करो। वो शाकी अंदाज में कहने लगी, हम भी तुम्हारे कुछ लगते हैं, हमारा भी तुम पर हक बनता है, हमें भी टाइम दिया करो बेटा। रियान ने कदरे चौंक कर माँ को देखा। वो मैं ये नहीं कह रही कि लाहौर मत जाया करो, मगर यहाँ भी रहा करो। इसकी बात काटकर वो बोली, अब तुम शादी के बाद किधर रहोगे? पता नहीं, शायद इसका लाहौर कहना मुनासिब ना हो, इसलिए इसने शाने उचकाकर पता नहीं कह दिया। बेटा माँ बाप सारी उम्र औलाद के लिए इतना कुछ करते हैं, औलाद फिर भी इन्हें छोड़ जाती। तुम अब अपने बुढ़े माँ बाप को छोड़कर लाहौर बस जाओगे तो क्या ख्याल है हम दोनों खुश रहेंगे? आप दोनों? वो बेख्याली में बुड़बड़ाया। हाँ, मैं और अजीम बाकी रहे तुम्हारे बहन भाई तो इन्हें शायद इतना फर्क ना पड़े जितना हमें पड़ता है या पड़ेगा। फिर कहाँ रहूं? वो सादत मंदी से पूछने लगा। मैं तो कहती हूँ इधर हमारे पास ही रहो, कराची में भी तो क्रिकेटर्स होते हैं ना, वो भी तो रहते हैं, बाकी तुम्हारी मर्जी। वो प्यार से इसके बालों में अपनी मखरूती उंगलियां फेरते हुए बोली, रिया से भी पूछ लेना। रिया से? इससे क्यों? अंदर के नाप्रस्त खुददार और नाक ऊंची रखने वाले मर्द ने सर उठाया। ये मेरी मर्जी होगी कि मैं कहाँ रहूं, मगर बेटा ऐसे करोगे तो जिंदगी नहीं चलेगी। शोहर बनना है तुम्हें, अकड़ू खान नहीं कि बीवी की हर बात से इख्तलाफ करना है, समझे? इंग्लैंड से वापस आ जाओ तो हम सोच रहे हैं शादी कर दें तुम्हारी, सही है ना? जी सही है, कोई इतराज तो नहीं? ये बात उन्होंने इसके कराची कयाम के दौरान 118वीं दफा पूछी थी। मुझे क्या इतराज हो सकता है? बस इतना करें कि इस बात को जरा सीक्रेट ही रखें। मैं नहीं चाहता कि मेरी शादी की खबर मीडिया में फैले और खामखा की पब्लिसिटी हो। शादी से 2-2.5 हफ्ते पहले ही डिस्क्लोज करेंगे। वैसे तुम्हारा क्या ख्याल है, कब तक क्रिकेट खेलोगे? अभी 4-5 साल मजीद इंशाल्लाह, इसने एक अज़म से बताया। रियान बेटा, ये तुम्हारे करियर का अरूज है, इसको बरकरार रखो और इसी अरूज पर रिटायरमेंट ले लेना। इससे पहले कि तुम पर खुदा ना खास्ता जवाल आने लगे, तुम क्रिकेट से अलग हो जाना। वो समझाने वाले अंदाज में बोली। रियान ने सर हिला दिया तो उन्होंने झुककर इसका माथा चूम लिया। अब सोओगे? जी। चलो फिर सो जाओ, वो प्यार भरे लहजे में बोली। वैसे भी जब तक आंखें बंद किए सोए पड़े होते हो तो इतने प्यारे लगते हो कि मेरा दिल करता है कि मैं अपने बेटे को देखती ही रहूं। चलें ठीक है। वो आंखें मूंद कर धीमा सा हंसा। जब मैं मर जाऊं तो आप मेरी लाश को काफी देर तक देखती रहना। मैं आंखें बंद किए लेटा अच्छा लगूंगा ना? बदतमीज ना हो तो मत निकाला करो बदफाल मुंह से। अपने बेटे की मजाक करने की आदत से वाकिफ थी, मगर फिर भी तंबीह के बगैर ना रह सकी। कहते हैं हम इंसानों का कहा गया एक एक हर्फ रिकॉर्ड होता है। रेहान हैदर का ये फिक्रा भी ऐसे ही वक्त कहा गया था।
लॉर्ड्स क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस सेशन के दौरान 2 वाकयात पेश आए। एक तो ये कि नेट प्रैक्टिस देखने आए शायकीन में से एक से मिलकर रेयान की पुरानी यादें ताजा हो गईं। वो इसे अपने बेटे की शर्ट पर ऑटोग्राफ लेने आई थी। शर्ट इसकी जान बढ़ाते हुए इसने मुस्कुराते हुए पूछा, आपने मुझे पहचाना? रेयान ने साइन करती उंगलियां रोकर इसे देखा नहीं तो वो वाकई नहीं पहचान पाया था। मेरे भाई का नाम शोएब है, अब याद आया? वो इसी मुस्कुराहट के साथ पूछने लगी तो औस्त यादाश्त के मालिक रेयान हैदर को एक धमाके से याद आ गया। मैं पहचान गया, आप मुझे तकरीबन 11.5 बरस पहले बर्मिंघम में मिली थी। आपका नाम आयशा है और मैं आपको अपने दोस्त शोएब मलिक की बहन समझा था। आखिरी फिक्रा इसने हंसते हुए अदा किया था। गो कि मैंने अपनी तरफ से आपको काफी समझाया था मगर आप दिली तौर पर राजी नहीं हुए थे। पूछ सकती हूँ ये तब्दीली कौन लाया? कौन सी तब्दीली? वो ज़हन पर जोर डाले बिना पूछने लगा। यही कि आप अपने मुल्क चले गए। ओह अच्छा, आपकी बातों का कुछ मेरी छोटी बहन के समझाने का असर हुआ। मुझे मेरी पहचान मिल गई। ये बात अब इतनी पुरानी हो गई थी कि रेयान को ठीक से याद भी ना थी। बहुत खुशी होती है आपको खेलता देखकर, ऐसा लगता है कि आपको क्रिकेटर मैंने बनाया है। आयशा का चेहरा वाकई खुशी से दमक रहा था। खेलते हुए तो मुझे भी। इससे पहले कि वो अपना जुमला मुकम्मल करता टीम मैनेजर एहसान रफी भागते हुए इसके पास आए। रेयान जल्दी करो, वो बुखलाए हुए लग रहे थे। शर्ट इसको थमाकर वो फौरन एहसान भाई के पीछे हो लिया। पोलियन की सीढ़ियां चढ़कर वो दोनों ब्राउन ईंटों से बने खूबसूरत और तारीखी ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुए। जिस चीज पर इसकी पहली निगाह पड़ी वो इसका पैक शुदा सामान था। कुर्सियों पर कोच, मीडिया मैनेजर, फिजियो और टीम ट्रेनर बरा जमान थे। तुम्हारी फ्लाइट बुक करा दी गई है, तुम आज शाम ही पाकिस्तान वापस जा रहे हो, एहसान भाई ने इसे आगाह किया। मगर क्यों? वो हैरत से पूछने लगा। हैथ्रो एयरपोर्ट जाने के लिए तुम 10 मिनट में तैयार हो जा। मगर एहसान भाई क्यों? मेरे घर में सब खैरियत है ना? वो धड़कते दिल के साथ पूछने लगा। हाँ, मगर वो खामोश हो गए। मगर क्या? वो परेशानी से बोला। मगर ये कि हैप्पी बर्थडे जी। वो हैरत से खड़ा इन्हें देखता रहा, फिर जब समझ में आया तो बेख्तियार हंस दिया। मगर मेरा सामान? इसने अपने बंद बैग्स की जानब इशारा किया। तुम्हारा सामान पैक नहीं किया, बस तुम्हें डराने के लिए रखा था, कोच ने हंसते हुए बताया। ओ गॉड! वो बुरी तरह हंस रहा था। इतने में अरमगान हाथ में केक लिए दीगर खिलाड़ियों के हमरा अंदर दाखिल हुआ। रोनी भाई, आज आप 30 साल के हो गए हैं। वो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। बड़े तेज हो गए हो तुम लोग, मेरी तो जान ही निकाल दी। मैं समझा मेरा डोप टेस्ट मुस्बत आ गया है। इसके बाद पर कमरे में एक कहकहा गूंज उठा। इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज के अख्ताम पर जब वो दीगर खिलाड़ियों और टीम मैनेजमेंट के हमरा वतन वापस आया तो 2 खबरें इसकी मुंतजिर थी। पहली तो ये कि नामालूम और जाती वजूहात की बिना पर चेयरमैन पीसीबी लियाकत अली ने इस्तीफा दे दिया था। इनकी जगह नए चेयरमैन का हल्फ मिर्जा जावेद ने उठाया था। मिर्जा जावेद रेयान के टीममेट अरगमान के वालिद थे। इनसे पहली दफा रेयान अपनी वापसी के दूसरे रोज कजाफी स्टेडियम में मिला था। शायद तुम्हें याद हो कि ठीक 7.5 माह पहले मैं तुमसे पीसीबी में एक फंक्शन में मिला था। इसका नहायत अच्छे तरीके से इस्तकबाल करने के बाद उन्होंने सिगार सुलगाते हुए पूछा। वो टिपिकल ब्यूरोक्रेट थे। इनकी पर्सनालिटी इंतहाई शानदार और मशहूर कुन थी और जितने अच्छे तरीके से वो रेयान से मिले थे इस तरह तो कभी कोई पिछला चेयरमैन भी नहीं मिला था। इसको पहली ही मुलाकात में वो पसंद आए थे। यस सर, तब मैं आपको अरमान के फादर की हैसियत से जानता था, वो यादाश्त पर जोर देते हुए बताने लगा। इस वक्त वो दोनों कजाफी स्टेडियम में चेयरमैन पीसीबी के दफ्तर में मौजूद थे जहां रेयान महज इनके कहने पर मिलने आया था। आई विश के तुम मुझे आइंदा अरमान का फादर ना समझो। उन्होंने सिगार का जला हुआ हिस्सा एश ट्रे में डाला और आगे को होकर संजीदगी से बोले, मुझे ये तारुफ पसंद नहीं है। मैं समझा नहीं। वो ना समझे कि आलम में इन्हें देखने लगा। देखो रेयान, वो अपनी निशिस्त से उठे और धीरे कदमों से चलते हुए खिड़की की जानब बढ़ गए। खिड़कियों के बराबर की एक कीमती और नफीस पर्दे हटाते हुए वो कहने लगी, इस दुनिया में हर शख्स को दूसरे के खलूस पर शुबा होता है। लोगों को, प्रेस को, मीडिया को, यहाँ तक कि खिलाड़ियों को भी मेरे मुतालिक ये शुबा होगा, बल्कि है कि मैं अपने बेटे की जगह मुस्तहकम करने की कोशिश करूंगा। हालांकि ये लोग जानते भी नहीं होंगे कि मैं सिरे से अरमान के क्रिकेट खेलने के ही खिलाफ था। क्यों? वो हैरत से इन्हें देख रहा था। मैं इसे सिविल सर्विस में लाना चाहता था मगर वो अपने शौक के हाथों क्रिकेट में आ गया।
وہ کمرے میں ٹہلتے ہوئے بتا رہے تھے، لیکن اب وہ خاصا اپسٹ ہے کہ ساتھی لڑکے اسے باپ کے چیئرمین پی سی بی ہونے کا تانا دیں گے۔ پلیز ریان، میں تمہیں بیٹا سمجھ کر یہ بات کر رہا ہوں، تم ارمغان کو چیئرمین پی سی بی کا بیٹا مت سمجھنا۔ اگر وہ بری پرفارمنس دے رہا ہے تو بے شک اسے ٹیم سے ڈراپ کر دینا، میری طرف سے تمہیں پوری اجازت ہے۔ اٹس اوکے سر، میں سلیکشن ہمیشہ میرٹ پر ہی کرتا ہوں، وہ پرعزم لہجے میں بولا۔ تھینک یو مائی بوائے۔ وہ دوبارہ اپنی کرسی پر براجمان ہو گئے۔ ویسے رونی، آئی ایم اے گریٹ فین آف یورز۔ وہ دھیمے سے مسکرائے تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ بس تم کبھی کسی حقدار کی چیئرمین پی سی بی کے بیٹے کے لیے حق تلفی نہ کرنا پلیز، یہ ریکویسٹ ہے میری۔ آف کورس سر، بہت خوشی ہوئی تم سے مل کر۔ انہوں نے مسافہ کے لیے ہاتھ بڑھایا جسے ریان نے فوراً تھام لیا۔ یہ اس بات کا سگنل تھا کہ انٹرویوز اوور۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور انہیں خدا حافظ کہہ کر وہاں سے نکل آیا۔ اگر انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ ریان کے کھیل کے مداح تھے تو وہ واقعی تھے۔ آنے والے دنوں میں انہیں سلیکشن کمیٹی کا اصل کام ریان کے حوالے کر دیا۔ ریان جو کہتا وہ اسے فوراً تسلیم کر لیتے۔ انہوں نے کبھی اس کے کام میں مداخلت نہیں کی، نہ ہی کبھی ارمغان کے سلسلے میں اس سے بات کی۔ ارمغان کو ٹیم سے ڈراپ نہیں کیا گیا کیونکہ وہ بہت اچھی پرفارمنس دے رہا تھا، اسے ڈراپ کرنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ کیا حال ہے انکل آپ کا؟ سب ٹھیک ٹھاک؟ داؤد انکل کو ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے دیکھ کر وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور سلام دعا کے بعد پوچھنے لگا، بالکل سب ٹھیک ٹھاک ہے، شکر ہے، تم نے شکل تو دکھائی۔ وہ پرتپاک انداز میں اس سے گلے ملے۔ بس انکل، ٹائم ہی نہیں ملتا، وہ سیانہ سا ہو کر بولا۔ کراچی واپسی پر جو دوسری خبر اسے ملی تھی وہ اپنی شادی کی تھی، جو دسمبر کی آخری تاریخوں میں یعنی چند ہفتوں میں رکھی گئی تھی۔ مما تو روز ہی کہتی تھی کہ مگر اسے اتنا وقت ہی نہیں ملتا تھا کہ جا کر ان لوگوں سے مل ہی آتا۔ ویسے بھی وہ رشتہ طے ہونے سے لے کر شادی کی تاریخ رکھے جانے تک ان کے گھر نہیں جا سکا تھا۔ رسموں میں شمولیت سے معذرت وہ انہیں ضمنانہ اور غیر ضروری کہہ کر ہی لیا کرتا تھا، مگر ایک دفعہ جانا تو بہرحال بنتا ہی تھا۔ سو اس روز ویک اینڈ پر کراچی آنے پہ وہ وہاں چلا آیا تھا۔ وہ اتوار کا دن تھا اور وہاں سب دیر سے اٹھے تھے۔ داؤد انکل نے عام سا ڈھیلا ڈالا سا لباس پہن رکھا تھا اور غالباً اسی وقت ناشتے سے فارغ ہوئے تھے۔ اس وقت 11 بج رہے تھے اور ریان نے تو صبح خیزی کے باعث اتوار کے باوجود بھی 8 بجے ناشتہ کر لیا تھا اور اس وقت دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ خدا کرے وہ اس سے کچھ کھانے پینے کو بھی پوچھ لیں۔ داؤد انکل کے آنے سے کچھ دیر بعد ہی حاریہ چلی آئی تھی۔ ریان کو باپ کے ساتھ بیٹھا دے کر وہ کچھ جھجکی، پھر اندر داخل ہو گئی۔ وہ اس کو دے کر بے اختیار اٹھ کھڑا ہوا تو وہ مزید جھجکتے ہوئے ان کے مقابل صوفے پر بیٹھ گئی اور دھیمی آواز میں سلام کیا۔ اس کو بیٹھتا دے کر اس نے سلام کا جواب دیا اور اپنی سابقہ نشست سنبھال لی۔ پھر بظاہر داؤد صاحب سے باتیں کرتے ہوئے وہ کن اکھیوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ دراز قد، دبلی پتلی بلکہ سلینڈر کہنا زیادہ مناسب ہوگا اور سنہری رنگت کے حامل ایک پرکشش لڑکی تھی۔ اس کے شولڈر کٹ بالوں میں نہایت نفاست سے اسٹریکنگ کی گئی تھی 3 شیڈز میں، اور نہ چاہتے ہوئے بھی ریان کو ایک بری آنکھوں والی لڑکی یاد آ گئی تھی۔ ایک ہوک سی اٹھی تھی سینے میں مگر وہ اسے دبا گیا تھا۔ میں ذرا تمہاری آنٹی کو دیکھتا ہوں۔ دماد پہلی دفعہ گھر آیا تھا، ظاہر ہے داؤد صاحب کے فراق میں تو نہیں آیا تھا، اس لیے اپنی زیادہ دیر موجودگی انہیں مناسب نہیں لگی اور وہ بہانے سے اٹھ کر چلے گئے۔ ان کے جانے پر رونی نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا اور حاریہ کی جانب دیکھا جو بدستور اپنے پیروں کو دیکھ رہی تھی۔ اوپر دیکھ لو، اب ڈیڈی چلے گئے ہیں تمہارے، ویسے بھی زیادہ دیر تک گردن لٹکانے سے اس کے گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ اس نے بڑے سنجیدہ انداز میں نہایت مخلصانہ مشورہ دیا تھا جس پر حاریہ نے ہڑبڑا کر اوپر دیکھا تھا۔ وہ اس سے پہلے غالباً 2-3 بار ہی سے ملی تھی مگر ریان کے انداز میں برسوں کی شناسائی تھی اور پھر وہ تھا بھی صدا کا تیز ترار، اس کا بوکھلانا فطری تھا۔ ویسے تم اس رشتے سے خوش ہو؟ داؤد صاحب کے جانے کے بعد وہ کچھ اور شیر ہو گیا تھا، اس لیے بے باکی سے پوچھنے لگا۔ جی، اس سوال پر حیرانی ہوئی تھی۔ اچھا، اس نے مایوسی سے کہا، شکل سے تو نہیں لگ رہا۔ وہ کیا ہے کہ میں کافی حسن پرست ہوں مگر آپ کے معاملے میں نے شکل کے علاوہ اور بہت کچھ دیکھا اور یہ سوچ کر ہاں کر دی کہ کوئی بات نہیں، شکل تو اللہ نے بنائی ہے مگر کریکٹر تو آپ کافی اچھے ہیں۔ حاریہ نے بظاہر مصدومیت سے جواب دیا۔ اپنے تئیں اس نے مذاق کیا تھا مگر کسی چیز نے لمحہ بھر کو ریان کو خاموش کر دیا۔ وہ کوئی یونانی حسن سے مالا مال دیوتا نہیں تھا، کم از کم علی کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہ تھا مگر انفرادی طور پر کافی خوبصورت تھا۔
اور اب تو گلیمر اور گرومنگ نے اسے اور بھی ڈیشنگ کر دیا تھا، لیکن اسے ہاریہ کی یہ بات پتہ نہیں کیوں کسی چابک کی طرح لگی تھی۔ مذاق کر رہی ہو؟ اس نے لہجے کو بظاہر نارمل رکھتے ہوئے پوچھا۔ جواب میں وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ ریان نے گہرا سانس لیا، وہ واقعی مذاق کر رہی تھی۔ ویسے ایک بات بتاؤ، وہ بغور اس کے چہرے پر دائیں آنکھ کے قریب موجود تل کو دیکھ رہا تھا، تم نے مجھ سے شادی کا فیصلہ میرے کرکٹر ہونے کی بنا پر کیا تھا؟ سامنے بیٹھا شخص اس کا منگیتر تھا، اور ایسا سوال وہ بھی منگیتر کی زبان سے سننے پر ہر لڑکی چاہے وہ وکیل ہی کیوں نہ ہو شرما جاتی ہے۔ ہاریہ بھی جذب سی ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ محض شادی کے ذکر پر ہی اس کی یہ حالت ریان کو کافی لطف دے رہی تھی۔ تم نے جواب نہیں دیا، اگر میں کرکٹر نہ ہوتا تو کیا تم مجھ سے شادی کر لیتی؟ شاید نہیں، کیونکہ مجھے کرکٹر پسند ہیں، اس نے گہری سانس لے کر کہا۔ ریان کو حیرت کا جھٹکا لگا تھا، اسے کم از کم یہ جواب سننے کی توقع نہ تھی۔ اچھا، اگر شادی کے چند دن بعد ہی میرا شاندار کیریئر ختم ہو گیا اور تو تم مجھے چھوڑ کر تو نہیں جاؤ گی؟ وہ اسے چڑھانے کے لیے کہہ رہا تھا۔ فار گاڈ سے کم از کم آپ تو ایسی باتیں مت کریں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اس وقت کس سے بات کر رہی تھی، پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا بھر کے نامور، معروف اور ممتاز کرکٹر اسپیڈ سٹار اور دنیا کے سب سے زیادہ سٹائلش بلے باز سے، جو کسی ایڈ میں کام کرنے کا معاوضہ لالی ووڈ کے سب سے بڑے اداکار سے زیادہ لیا کرتا تھا، جو 3 بین الاقوامی کمپنیوں کا سفیر تھا، اور وہ بات کر رہا تھا اپنا کیریئر ختم ہو جانے کی۔ ہاریہ کو تو ہنسنا چاہیے تھا۔ آپ ایک کرکٹر ہیں اور آپ اچھے ہیں تو میرے ماں باپ نے رشتہ ادھر کیا ہے، اور جہاں تک بات ہے آپ کو خدا نخواستہ چھوڑنے کی، تو کم از کم میں وہ آخری فرد ہوں گی جس سے یہ عمل سرزد ہوگا۔ وہ سنجیدہ ہو کر بولی، لگتی تو نہیں ہو مگر ہو کافی ذہین۔ ریان نے اس کی ذہانت کا اعتراف بالکل ویسے کیا جیسے مرد کرتے ہوتے ہیں، اوپر سے وہ بھی مذاق کی صورت میں۔ لگنے کا کیا ہے، لگتے تو آپ بھی خاصی ذہین ہیں۔ وہ لاپرواہی سے کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ ریان جانتا تھا کہ وہ مذاق کر رہی ہے، وہ بے اختیار ہنس پڑا۔